अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो खुशामदीद करता हूँ आप लोगों को अपने माइनक्राफ्ट सीरीज़ के पार्ट 6 में। तो पिछले दफ़ा मुझे डायमंड्स मिले थे 2, इस बार मुझे और डायमंड्स दिख रहे सामने। वाओ। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ही दो यार। पहले तो रेड कलर की बटन थी और वाइट कलर की हो गई है, तो उसको भी दबा दो। और अब चलते हैं यहाँ से। पहले इसको निकाल लेते हैं, ये जो ब्लू ब्लू सा है, लीपस लूजली क्या नाम है इसका, इसको निकालते हैं। उसके बाद और अंदर दोनों साइड चलेंगे, वहाँ पर भी देखते हैं अगर डायमंड वगैरह मिल गए तो। वैसे सामने तो दिख रहा है मेरे को एक जगह में। अबे यार एक और है क्या, आगे और है क्या? चलो जब जाएंगे तो देख लेंगे, पहले इसको निकाल लेते हैं यहाँ से। वाह, बस एक ही, यहाँ पर एक ही था यार। मैं तो समझा बहुत सारे होते हैं, तो ये भी बहुत सारे मिलते हैं ना। अब ये भी कलेक्ट नहीं हो रहे यार। इसके लिए भी कुछ फेंकूँ, मैं क्या फेंकूँ? चेस्ट को फेंकता हूँ। चेस्ट कहाँ सही है? चेस्ट बना लूँगा भाई, चेस्ट बहुत बन जाएंगे अभी तो। अब यहाँ पर चलता हूँ मैं इस साइड। वो देखो ऊपर से मैं ना ये ब्रिज बना करके, पुल बना करके आया था नीचे वाटर बकेट से। यार वहाँ उस जगह में स्लाइम बहुत स्पॉन हो रहे हैं। यहाँ पे स्लाइम फार्म बना लूँ क्या? वैसे जब बनाऊँगा तो स्पॉन नहीं होंगे, ये लोग अलग फिल्म है। वो देखो वहाँ पर कोने में और डायमंड दिख रहा है मेरे को। अबे भाई यहाँ पर तो बहुत सारे डायमंड है, पीछे है और यहाँ भी है, और उससे भी आगे जो लग रहा है ना, पता नहीं, वो एक दीवार में जैसे कि ब्लॉक में लगा हुआ रहता है ना, वो भी ग्लो करता रहता है माइन में। अब वो है या डायमंड है? वाह, दो इसके पीछे कितने होंगे? पहले यहाँ पर, अबे 3 है। पहले इस जगह को बंद कर दूँ मैं लावा यहाँ, क्योंकि डायमंड निकालूंगा, ये नीचे वाला निकालूंगा ना तो फिर मेरा डायमंड गया लावा में। क्या पता उसको बचाने चक्कर में मैं भी चले जाऊँ। अबे यार 1 2 3 4 डायमंड मिले यहाँ से मेरे को। नहीं 5 मिले ना। पहले जो सामने था उसको तोड़ लिया था मैं, तोड़ने के बाद गिन रहा हूँ उल्टा। अबे वहाँ पर कोने में भी है क्या? वहाँ पर भी जा कर के चेक करूँ यार। वाटर लग रहा नहीं वहाँ पे, पानी। अच्छा यार, मेरा अंदाज़ा थोड़ा ख़राब हो जा रहा है ना कभी कभी। समझ में नहीं आ रहा कितने ब्लॉक दूर मैं, कि ज़्यादा ब्लॉक दूर होता तो फिर कोई आगे कुछ लगता नहीं। वहाँ पर तो कुछ भी नहीं दिख रहा है यार, बस आयरन दिख रहे छोटे मोटे से 3-4 लगे हुए, और कुछ भी नहीं वहाँ पर काम का। अब उस साइड चलता हूँ, यहाँ पर ये रेड स्टोन भी ले लेता हूँ। रेड स्टोन काम का है। अभी मैं कॉबल स्टोन फार्म बनाऊँगा तो उसके लिए ये काम आएगा। बहुत छोटा मोटा तो बनाऊँगा, ज़्यादा बड़ा नहीं। और घर तो बहुत बड़ा बनाऊँगा, बिल्कुल जितना भी एरिया है ना सही से घेरूँगा सबको। और फार्म के लिए भी जगह रखने बहुत सारे। चलो इसको कलेक्ट कर लेते हैं यहाँ से तोड़ करके। रेड स्टोन, वैसे ये रेड स्टोन डस्ट है, ये रेड स्टोन नहीं है। रेड स्टोन तो बड़ा सा होता है ना, ये रेड स्टोन डस्ट बोलते हैं, जो पाउडर की तरह हो जाता है ना, ये वो है। जैसे क्रीपर को मारने से गन पाउडर मिलता है, वैसे ही बिल्कुल। चलो वहाँ से भी मैं स्किप करके यहाँ पर आ गया हूँ। यहाँ पर ये रहे डायमंड्स जो दूर से दिखे थे मुझे, और वाले भी मैं निकाल लिया हूँ जो सामने दिख रहे थे। ये कोने में जिसको मैं बोल रहा था जो माइन के अंदर ग्लो करते हैं वो, तो ये डायमंड ही निकला। और यहाँ से कितने डायमंड तुम्हें पता है मेरे पास? इनको निकाल करके 14 या 15 डायमंड हो जाएंगे। अभी यहाँ से ना पहले वहाँ पर जाके मैं देख लूँ कोई है तो नहीं ना, मॉब वगैरह, क्रीपर ना हो और विज, ये लोग दोनों बहुत खतरनाक है यार। यहाँ पर गड्ढा क्यों हो रहा है ऐसा? कॉबल स्टोन बन रहा है, वहाँ पर ऑब्सिडियन बन रहे थे, यहाँ पर कॉबल स्टोन ऑब्सिडियन दोनों बन रहा है भाई। अजीब सीन है, पता नहीं क्या हो रहा है। मेरे माइनक्राफ्ट में पागल हो गई। ये देखो यहाँ पर कोने में जो लगे हुए हैं ना, ये दूर से लगते हैं कि कभी कभी डायमंड्स लगे हुए हैं। चलो इस कोने में भी कुछ भी नहीं है, अब चलते हैं यहाँ से बाहर। ये आ गया हूँ मैं इधर। यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ वाटर बकेट से जा पाऊँगा या नहीं। थोड़ा ब्लॉक लगा दे, नहीं डायरेक्ट ब्लॉक से ही चलते हैं यार यहाँ से, क्योंकि मेरे को नहीं लग रहा कि पानी के ज़रिए मैं जा सकता हूँ ऊपर। ब्लॉक लगा के चलते हैं और यहाँ से सीधा बाहर भाई घर भागना है, क्योंकि अब डायमंड्स मिल गए ना, खतरा बहुत है और डर भी है कि कोई मार देगा। वाकई में डायमंड्स मिलने के बाद ना थोड़ा खतरा बढ़ जाता है, पता नहीं क्या होता है इसमें। कोई भी रेयर आइटम तुम माइनक्राफ्ट में ढूंढ लो, उसके बाद खतरा बढ़ जाएगा। कहीं ज़्यादातर ज़ॉम्बी क्रीपर आते रहेंगे। इस जगह को थोड़ा बंद कर दे रहा हूँ, क्योंकि ऊपर मॉब स्पॉन होके मेरे ऊपर गिरेंगे। अगर क्रीपर स्पॉन होकर गिरा तो फिर मसला हो जाएगा। और ग्रेवल लगा हुआ साइड में, ये तो अलग मसला है। पहले यहाँ पर ब्लॉक लगा के बंद करता हूँ, उसको गिराऊंगा मैं। अब गिरा के चेक करते हैं इसको। ये देखो कितना सारा गिरा, और ऊपर से सामने स्लाइम खुदकुशी कर रहे हैं स्पॉन होकर। ऊपर दिख रहा है ना टॉर्च, वहाँ जाना है मुझे। अब मेरे को क्या करूँ, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है, थोड़ा मैं दिमाग लगाऊँ। चलो अब यहाँ से आगे बढ़ता हूँ।
ابے یہ سامنے لگ جا رہا ہے یار. توڑتا ہوں اس کو, توڑ کر کے پھر آگے لگا. یہ دیکھو دوبارہ اوپر لگ گیا. پھر توڑ کے آگے لگاؤں گا صحیح سے. یہ بات اب صحیح لگا نا. یہ اب جانا ہے میرے کو اوپر سیدھا, اور یہاں پر بلاک لگا کر کے اوپر تو نہیں جا سکتا میں, ایسے تھوڑا اور آگے جانا پڑے گا میرے کو. وہ دیکھو سلائم کتنا موٹا سلائم گرا اوپر سے. یہاں پر ایسے ہی لگا کر کے آگے بڑھتا ہوں ایک ایک کر کے اوپر, کیونکہ ڈائریکٹ تو چڑھنے کا راستہ نہیں ہے اس جگہ میں. یہ دیکھو اپنے پرانے والے جگہ میں میرے کو واپس جانا ہے. تو اب یہاں پر کیسے لگاؤں یار؟ اوکے, تو میں سیڑھی بنا کر کے اوپر آ چکا ہوں. بڑے مشکل سے اسکپ کر دیا تھا اس کو کیونکہ بہت ٹائم لگ رہا تھا. سمجھ میں بھی نہیں آ رہا تھا کہ ڈر لگ رہا کہ نیچے گر جاؤں گا ڈائریکٹ لاوا میں. یہ دیکھو اس جگہ سے میں آیا تھا. اب یہاں سے چلتے ہیں واپس. یہ ٹارچ یہاں پہ لگا ہوا, یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کو ہٹانا پڑے گا. اس ٹائم تو واپس جب آنے کے ٹائم تو صحیح تھا, یہ اتنا نہیں اٹک رہا تھا. ابھی کتنا ہارڈ طریقے سے اٹکا ہے یار, جھٹکے پڑ رہے تھے, لگ رہا کرنٹ لگ گیا ہے. چلو مین جگہ تک تو آ گیا ہوں میں. یہ دیکھو میں یہاں سے آیا تھا, یہاں پر جو پہلے گریوال گرایا تھا نا اسی جگہ سے آیا تھا میں. اسکپ کرنا پڑا رہا ہے, بہت مابس وغیرہ آئے یار, ان سے لڑنے میں نا ویڈیو بہت لمبی ہو جا رہی ہے. تو میں ہاف آف کر دیا اس کو, اس جگہ میں گیا. اب یہاں سے یہ مین جگہ ہے جہاں سے میں نیچے اترا تھا, اور ادھر زومبی کھڑا ہوا ہے. اس جگہ سے میں آیا تھا بلاک لگا کر کے, جو مر گیا تھا ایک دفعہ لاوا میں گر کر کے. اب ادھر سے واپس جائیں گے. واٹر بکیٹ بھی ہے ہمارے پاس, تو یہیں سب دماغ لگا کے چڑھنا ہوگا. بالکل پلین جگہ ہے یار. ادھر سے تھوڑا دقت ہو سکتا ہے, اگر گرا نا تو کام تمام ہو جائے گا بھائی, صاف بتا رہا ہوں میں. چلو یہاں پر چڑھ کر کے پیچھے سائڈ میں, اس سائڈ میں بلاک لگا کر کے ایک پول ٹائپ کا بنا لیتا ہوں. پول بنانے کے بعد یہاں پر ایک اور لگا کر کے دیکھتا ہوں. پہلے واٹر باکٹ سے چیک کرتا ہوں نا, لگ رہا ہے کہاں تک لگ رہا ہے. ابھی اوپر کون سا موب گھوم رہا ہے یار, اتنا خطرناک سا لگ رہا ہے, عجیب سا. ہارس ہے یار. میں کبھی کبھی ایسا لگتا ہے نا مائنڈ کرافٹ میں کوئی نیا چیز آ گیا ہے, ڈراؤنا سا, بالکل تھوڑا ہارر لگنے لگتا ہے. دیکھو یہاں پر تو لگ رہا نہیں ہے. یہاں پر ایک بلاک لگا کر کے میں اوپر چڑھتا ہوں. اب اس پر چڑھ کر کے وہاں پر پانی ڈالتا ہوں, لگ رہا ہے کہ نہیں, پورا ختم ہی کر دیتا ہوں نا بلاک کو. وہاں پر کال کے نیچے جانا ہے میرے کو. ادھر سے چڑھتا ہوں آرام سے. ابے کہاں پھنس رہا بھائی, اوے او ہو بچ گیا نیچے. اگر نہیں لگایا ہوتا نا تو پھر میں ڈائریکٹ نیچے جاتا. بچت ہو گئی بھائی. اور دومڑو جب مارنا وہاں سے, تو بھی جب مارے مر جا بھائی, تیرا کیا کام ہے اس جگہ پہ کھڑے کھڑے. یہ گریول ہے وہ گرا دیتا ہوں میں یار. مزہ آتا ہے ویسے گریول گرانے میں, مگر کبھی کبھی اپنے اوپر ہی گر جاتا ہے. اب یہاں سے میرے کو جانا ہے اوپر. چلو اب اس جگہ کرتا ہوں میں تھوڑا اسکپ, کیونکہ ویڈیو بھی لمبی ہو رہی ہے اور یہاں پر تھوڑا ڈرامہ ہی بہت ہو رہا ہے, تو اسکپ کر دو اس کو آرام سے. اوکے تو دوستوں میں اوپر آ چکا ہوں خطروں سے کھیلتے ہوئے, ڈائمنڈس لے کر کے اپنے پاس بہت سارے. اچھا کچھ حادثہ نہیں ہوا. وہ دیکھو پانی ابھی جا کے نیچے ختم ہوا ہے بھائی. آلو کھا کر کے ہیلتھ بڑھا لیتا ہوں. گرا تھا میں بالکل نیچے نہیں, تھوڑا سا نیچے گرا تھا, مگر حالت تو ٹائٹ ہو گئی تھی میری. اس بیٹ کو بھی اٹھا لیا. اب چلتے ہیں گھر سیدھا. 15 ڈائمنڈ ہے میرے پاس, واو. اور کتنے دن کے بعد ہرے ہرے گھاس دکھ رہے ہیں, آسمان دکھ رہا کھلا. مزہ آ گیا قسم سے, ورنہ اندھیرے میں لاوا ہی لاوا تھا بھائی, عجیب تھا جہنم والا. یہ دیکھو سورج, پیارا سورج چمک رہا ہے, اور گھوڑے وغیرہ گھوم رہے ہیں. وہاں پہ لاما گھوم رہا ہے, گھوڑا گھوم رہا ہے. چلو اس کو اسکپ کر کے, یہاں پر رات ہو گئی ہے, میں یہاں پر سونے لگا. اور یہ دیکھو بے بھائی یار کہیں تو چھوڑ دو میرا جان. اٹھتے ساتھ ہی مار رہا ہوں. ابے یار کتنے سارے چھوٹے سے زومبی کے بچے, نومڑو لوگ. ابے بھائی بھاگو یہاں سے جان بچا کر کے. ہیلتھ بھی بہت کھا گئے یہ لوگ, اوپر سے جل رہے ہیں اور مار رہے ہیں مجھے. یہاں پر تھوڑا اپنے آپ کو ریلیکس کر لوں میں, اس کے بعد تمہیں بتاتا ہوں چیبڑو زومبی کے چیبڑو. ابے اتنے تیز دوڑتے ہیں نا یہ لوگ, چھوٹے ان کے اندر طاقت بہت ہے, ڈیمیج بھی بہت دیتے ہیں, اور بھاگتے بھی بہت تیز ہیں, ہم سے تیز بھاگتے ہیں یار. اب آؤ تم لوگ. وہ دیکھو آ رہا ہے میرے پیچھے پانی سے ہوتے ہوئے. یہ دوسرا یار, 3-4 بھی نہیں, میرے کو 5-4 دکھے تھے. یہ 2 آئے ابھی میرے پاس, مر گئے ہوں گے جل کے. اور بیٹ کو اٹھا کر کے اب میں یہاں پر گھر آ گیا ہوں. ڈھونڈتے بہت گھموا دیا تھا ان لوگوں نے قسم سے مجھے. چلو بھائی صاحب آخرکار گھر پہنچ ہی گئے ہم ڈائمنڈس لے کر کے. وہ حملہ جو ہوا تھا نا چھوٹے زومبی کا, بہت خطرناک تھا, میں مر جاتا. اچھا بچ گیا. یہاں پر سب سے پہلے تو ڈائمنڈ سکتے 19 ڈائمنڈ ہو گئے میرے پاس, واو.
اور یہ آئرن بھی رکھ دیا، ضروری سامان سب رکھ دیتے ہیں۔ چلو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اگلے ویڈیو میں ڈائمنڈس کے آرمرز بنانے ہیں، ٹولز بنانے ہیں، انچینٹنگ ٹیبل اگر بنے گا تو وہ بھی بنا لیں گے۔ چلو ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دو اور چینل کو سبسکرائب کر دو۔ اللہ حافظ۔